बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं साहिर अली। तमाम सुनने वालों को, तमाम देखने वालों को मेरी तरफ से नेक तमन्नाएं, नेक ख्वाहिशात, इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला आपको लंबी ज़िंदगी और कामयाब ज़िंदगी अता फरमाए, सेहत के साथ। चैरिटी वर्क वीज़ा जो कि बरतानिया ने मुतारिफ़ करवाया है, उसके हवाले से मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म से काफ़ी सारी वीडियोस में ये कहा जा रहा है कि हर कोई बंदा इसके लिए अप्लाई कर सकता है। तो सबसे पहले मैं इस चीज़ को यहाँ पर डिनाई करता हूँ कि हर कोई बंदा इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकता जब तक आप इस वीज़े की नौइयत के मयार पर पूरा नहीं उतरते। यानी सबसे पहले आप इस तरह कर ले कि इस चैरिटी वर्कर जो वीज़ा है, आप इसकी नौइयत को समझे कि ये वीज़ा है क्या और किस लिए इसको मुतारिफ करवाया गया है। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि अगर तो आप किसी ऐसे ऑर्गेनाइजेशन के साथ हैं जो कि फलाह बहबूद का काम कर रहे हैं, या फिर ऐसे किसी चैरिटी के साथ आप मंसूब है, मुंसलिक है, जो बच्चों की फलाह बहबूद या फिर माजूरों की फलाह बहबूद या फिर फलाह बहबूद के हवाले से, या फिर यानी जहाँ पर पानी नहीं मिल रहा वो पानी वहाँ पर पहुँचाने के लिए, ये भी एक चैरिटी वर्क है। इस तरह मुख्तलिफ़ जगहों पर मुख्तलिफ़ जो मसाजिद बनते हैं, वो भी एक चैरिटी वर्क है। अब यहाँ पर जो मेन मकसद है, यहाँ पर इस चीज़ को समझिएगा कि इसके एलिजिबिलिटी की क्या रिक्वायरमेंट है, यानी किस तरह आप इस वीज़े के लिए एलिजिबल हो सकते हैं और कौन कौन से ऐसे रिक्वायरमेंट है जो आप पूरी करके इस वीज़ा को हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि ये अनपेड वर्क है, यानी इसमें कोई तनख्वाह आपको नहीं मिलेगी। वो लोग जो इस वीज़े को हासिल करने के चक्कर में हैं और एजर हजरात को पैसे देते हैं कि हमारे लिए ये वीज़ा लगवाएं, या फिर एजर हजरात उनको इस वीज़े के लिए डिमांड करते हैं, तो यहाँ पर एक बात कान खोल कर सुन लें कि यहाँ पर आपको पैसे नहीं मिलेंगे। यानी आप चैरिटी, एक खैराती वर्क वीज़ा है, यानी आप खैराती तौर पर वॉलंटियरली जिसको कहते हैं हम, आप फ्री में काम करेंगे। ये उसकी सबसे पहली कंडीशन है। अगर आप अप्लाई करते हैं तो उसमें सबसे पहले ये कंडीशन है कि आप अनपेड काम करेंगे, यानी आपको पैसे नहीं दिए जाएंगे जो भी आप करेंगे उस काम के एवज। ये एक बात नोट कर ले। अब आते हैं कि इसकी एलिजिबिलिटी के क्या रिक्वायरमेंट है। अगर आप पाकिस्तान में चैरिटी के लिए काम करते हैं और उसकी कोई दूसरी कंपनी, यानी जो दूसरा ब्रांच है वो यूके में मौजूद है, तो वो आपको स्पॉन्सर करेगा। अब स्पॉन्सर क्या है? स्पॉन्सर वो होता है कि वो आपको एक स्पॉन्सर सर्टिफिकेट रेफरेंस के तौर पर इशू करता है, जिसमें आपका बायोडाटा मुकम्मल तौर पर होता है, यानी आपका नाम होता है, आपने जो काम करना है उसके हवाले से उसमें मालूमात होती है, कितने घंटे आप उनके लिए वॉलंटियरली काम करेंगे वो उसमें मेंशन होता है, आपके पूरे डिटेल, आपके जो कवायफ है, यानी आपके पासपोर्ट का आपका मुकम्मल एड्रेस, वो उसमें दर्ज होता है। दूसरा, आपके अकाउंट में 1270 पाउंड होने चाहिए, और तीसरा जो है उसके लिए जो शर्त है वो 18 साल से ऊपर की आपकी एज होनी चाहिए। ये तो सिंपल हो गई, लेकिन सिंपल सी बात है। अब स्पॉन्सर रेफरेंस नंबर क्या है? ये वो यूनिक नंबर होता है जो कि इस तरह नहीं है कि वो सर्टिफिकेट आपको दे, बल्कि आप जब उस नंबर को एप्लीकेशन जब आप अपलोड करते हैं तो एप्लीकेशन में आप उस नंबर को डालते हैं। उस नंबर के थ्रू आपका मुकम्मल डेटा होम ऑफिस के पास, जहाँ पर आप एप्लीकेशन करते हैं उनके पास आ जाता है, और फिर वो आपका डेटा देकर आपको उनका जो भी डिसीजन होता है वो आपको इशू करते हैं। जो दूसरा पॉइंट है वो यूके रजिस्टर्ड कंपनी होनी चाहिए, यानी वो यूके में रजिस्टर्ड हो। अब काफ़ी सारे लोग बहुत ज़्यादा खुश है। किसी ने वेलफेयर सोसाइटी खोल ली है पाकिस्तान में, किसी ने वहाँ पर राब्ते शुरू कर लिए हैं कि अगर कोई इदारा है तो उसमें मेरा नाम दर्ज कर ले। ये मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ कि काफ़ी सारे लोगों ने मैंने जब व्हाट्सएप देखा तो उसमें ये कहा कि अगर तो कोई इदारा है तो मैं बना लेता हूँ वहाँ पर, वो मेरा नाम उसमें डाल देगा। इस तरह की कोई बात नहीं है, ना ही ये काम आपको सूट करता है कि आप चैरिटी के थ्रू यहाँ पर आ सकेंगे। तीसरी जो बात है, सर्टिफिकेट जो आपको इशू किया जाता है वो 3 महीने के लिए वैलिड होता है। लेकिन यानी आपको अगर आज के दिन अक्टूबर में इशू किया जाता है तो उससे 3 महीने तक आप उसी सर्टिफिकेट पर, जो स्पॉन्सर होता है जिसको
COSP کہا جاتا ہے، یعنی سرٹیفکیٹ آف اسپانسر، وہ ایلیجیبلٹی اس کی ہے 3 مہینے تک، 3 مہینے تک وہ ویلڈ ہوتا ہے اور اس کے بعد سے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ 1270 کے پاؤنڈ کی جو بات ہے وہ 28 دن کے لیے آپ کے اکاؤنٹ میں ہونی چاہیے، کیونکہ آپ کسی سیر کے لیے نہیں جا رہے۔ جو چیریٹی آپ کو سپانسر کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی اگر تو آپ ان کے لیے کام کرتے ہیں تو تھوڑا بہت وہ آپ کو اس مد میں دیتے ہیں، جس طرح اکوموڈیشن ہو گئی شاید وہ آپ کو آفر کرے، جس طرح فوڈ ہو گیا شاید وہ آپ کو آفر کرے کہ ہم آپ کو فوڈ دیں گے۔ تو یہ بات آپ ذہن میں رکھ لیں۔ اب آپ ڈپینڈنٹ کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں، یہ بالکل سچی بات ہے، اس میں آپ اپنے ڈپینڈنٹ کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ ان کی FRC سرٹیفکیٹ جو کہ فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ ہوتی ہے وہ آپ نے اس میں جمع کرنی ہے۔ دوسری بات یہ کہ جو بینک سٹیٹمنٹ ہے وہ تو ڈیفینیٹلی ہوگا، جب آپ اپلائی کرتے ہیں تو یہ چیزیں ساری آپ نے وہاں پر جمع کرنی ہے۔ آپ کا FRC ہو گیا، آپ کا بینک سٹیٹمنٹ ہو گیا جو اس میں 1270 پاؤنڈ ہونی چاہیے، جو آپ کا امپلائر آپ کو سرٹیفکیٹ ایشو کرتا ہے یعنی سرٹیفکیٹ آف اسپانسر وہ اس کے ساتھ ہوگا جس پر یونیک نمبر ہے، یعنی اگر سرٹیفکیٹ مطلب یہ کہ اس میں ہوتا نہیں ہے، آپ یونیک نمبر ڈالیں گے تو آپ کی پوری ڈیٹیلز وہاں پر آ جائیں گی۔ اب اس کی فیس کتنی ہے؟ اس ویزا کی فیس جو ہے وہ ہے 259 پاؤنڈ، جو بھی پاؤنڈ کا ریٹ ہوگا یا جو بھی جس ملک میں بھی آپ رہتے ہیں، اگر تو پاؤنڈ کا ریٹ 250 ہے تو اس کو 250 میں ضرب دیں، اگر 260 ہے 260 میں اس کو ملٹیپلائی کر لیں۔ 624 جو ہے یہ ہیلتھ سرچارج ہوگا، یعنی آپ کا انشورنس ہوتا ہے جب آپ خدا نخواستہ بیمار ہوتے ہیں UK میں تو وہ انشورنس آپ کو کور کرتی ہے اور آپ کا علاج فری ہوتا ہے۔ پھر یہ ویزا ایشو کیا جاتا ہے 12 مہینے کے لیے، اس کے بعد بھی اگر وہ آپ کے کام سے مطمئن ہے تو آپ اس کو ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں۔ یہ اس ویزے کی ریکوائرمنٹ ہے۔ باقی اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے کہ آپ ڈائریکٹلی اپلائی کر سکتے ہیں، چاہے وہ آپ کے پاس کوئی ایکسپیرینس ہو یا نہ ہو۔ مطلب بڑی بڑی کمپنی، بڑی بڑی چیریٹیز ہیں جو کام کر رہی ہیں، ان کے برانچز ہیں یہاں پر، تو وہ برانچ اگر ان کو سپانسر کرتی ہے جو لوگ ان کے ساتھ کام کرتے ہیں، جس طرح اگر میں آپ کو یہاں کی چیریٹی کے بارے میں حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں پہ ایک چیریٹی ہے، وہ کھجور بیچتے ہیں، کھجور یعنی ڈیٹس جو ہوتی ہے ان کو بیچتے ہیں، اور ان سے جو بھی پیسے حاصل ہوتے ہیں تو وہ پھر مختلف جگہوں پر جہاں پر جو جنگ زدہ علاقے ہیں وہاں پر کسی نہ کسی طریقے سے یا پھر خود ٹکٹ لے کر یہاں پر پیسے اکٹھے کرتے ہیں اور پھر خود جا کر وہاں پر ان میں کچھ چیزیں لے کر جو بھی پیسے، جو بھی چیریٹی اس پیسوں اس کھجور سے یا پھر ایسی چیزوں سے جو وہ بیچتے ہیں تو وہ اکٹھی کر کے وہاں پر ان کے لیے خوراک کا سامان لیتے ہیں یا پھر ان کے لیے کمبل وغیرہ جو بھی رہن سہن کی چیزیں ہیں وہ لے کر ان کو دے دیتے ہیں۔ تو یہ چیریٹی کا کام ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ان کے لیے ان کو بندے چاہیے ہوتے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ آپ اس میں نہیں آ سکتے، لیکن آنے سے پہلے اپنی ایلیجیبلٹی ریکوائرمنٹ ضرور اس میں مینشن کیجئے گا کہ آپ ایلیجیبل ہیں یا نہیں۔ لنک بھی شیئر کروں گا آپ کو کہ اس پر جا کر آپ جہاں پر تمام کی تمام تفصیلات موجود ہوگی، یعنی جو فیس ہے اس کی تفصیلات ہوگی، جو ایلیجیبلٹی ریکوائرمنٹ ہے اس کی بھی ریکوائرمنٹ ہوگی۔ اگر آپ پورا اترتے ہیں تو بے شک آپ آ سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کا ضرور انتظار کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔